اللہ کے अच्छे अच्छे नामों में से हम पढ़ेंगे ज़ुल मआरिज। इसका माना है बुलंदियों वाला या उरूज वाला। सूरतुल मआरिज में अल्लाह ताला का फरमान है, सअल साइलुम बिअज़ाबिन वाक़ि लिलकाफिरीन लैसा लहू दाफ़ि मिनल्लाहि ज़िल मआरिज। सवाल किया सवाल करने वाले ने अजाब के वाक़े होने का, काफिरों के लिए उसको कोई दफ़ा करने वाला नहीं अल्लाह की तरफ से जो बुलंदियों वाला है। इस आयत में अल्लाह ताला ने मुशरिकीन अरब के बारे में बताया है कि वो सवाल करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि जिस बात से तुम हमें इतने अरसे से डरा रहे हो, धमका रहे हो, वो अजाब क्यों नहीं वाक़ हो जाता हम पर। तो अल्लाह ताला ने बताया कि काफिरों के लिए जब अजाब आ जाएगा तो उसको कोई दफ़ा करने वाला नहीं होगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी ज़ात की पहचान करवाई है कि वो ज़ुल मआरिज है, कि वो बुलंदियों वाला है, वो जो चाहे जिस वक़्त चाहे जैसा चाहे फ़ैसला कर सकता है। अल्लाह ताला बुलंदियों वाला है, इसको मज़ीद देखते हैं। सबसे पहले तो अल्लाह ताला अपनी ज़ात व सिफ़ात में, अपने अफ़आल में बुलंदी वाला है, फिर साथ ही साथ अपने वजूद में भी बुलंदी वाला है। इसको समझने के लिए हम हदीस का मफ़हूम देखते हैं कि जो ज़मीन है इसके ऊपर 7 आसमान हैं और सातों आसमान के बाद जन्नत के 100 दर्जे आते हैं। सबसे ऊपर वाला जो दर्जा है वो जन्नतुल फिरदौस का है, जिसके ऊपर अल्लाह ताला का अर्श है और अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने अर्श पर मौजूद है। यानी इतनी बुलंद ज़ात है वो। हम अगर ज़मीन से आसमान की तरफ देखें तो हमारी तो निगाह रुक जाती है। तो इसी तरह से कहाँ बाकी 7 आसमान और उसके बाद जन्नत के 100 दर्जे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की बुलंदी का पता चलता है कि वही वो ज़ात है जो हमेशा बुलंदी के नाम से जाना जाएगा। जब वो ज़ात बुलंदी वाली है तो उस तक बहुत से मामलात जो हैं वो चढ़ते हैं। अब ऊपर तक क्या चढ़ता है इसके बारे में भी सूरतुल मआरिज में बता दिया गया है कि चढ़ते हैं फरिश्ते और रूह उसकी तरफ एक ऐसे दिन में जिसकी मिक़दार 50,000 साल के बराबर है। यानी कि फ़रिश्ते जो हैं वो बुलंदी की तरफ चढ़ते हैं, इसी तरह से रूहें चढ़ती हैं। अब फ़रिश्तों को पहले हम देखें तो फ़रिश्ते क्या लेकर चढ़ते हैं, क्यों चढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों की ड्यूटी लगाई हुई है, वो इंसानों के अमाल और अक़वाल को लेकर ऊपर चढ़ते हैं। फिर साथ ही साथ अल्लाह ताला ने जो अहकामात उनको देते हैं, ज़मीन में जो मामलात की मखलूक़ात की तदबीर होती है, वो अहकामात लेकर ज़मीन की तरफ उतरते भी हैं। हम देखें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि बारी बारी आते हैं तुम में रात के फ़रिश्ते और दिन के फ़रिश्ते, और वो जमा होते हैं फ़जर और असर की नमाज़ों में, फिर ऊपर चढ़ जाते हैं। वो जिन्होंने रात गुजारी होती है तुम में, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उनसे पूछता है, हालांकि वो खूब जानता है खुद, फिर भी वो उनसे पूछता है कि तुमने किस हाल में छोड़ा मेरे बंदों को। तो वो कहते हैं कि हमने उनको छोड़ा यहाँ तक कि वो नमाज़ पढ़ रहे थे, और हम उनके पास आए यहाँ तक कि वो नमाज़ पढ़ रहे थे। यानी फ़रिश्ते अल्लाह ताला के पास इंसान के अमाल लेकर जाते हैं और उनकी ड्यूटीज़ जो हैं वो चेंज होती हैं फ़जर और असर के टाइम पर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला को बताया जाता है कि कौन शख्स नमाज पढ़ रहा था या किस शख्स ने फ़जर से लेकर असर तक के टाइम में क्या अमाल किए, क्या अक़वाल उसने कहे। और इसी तरह से असर से लेकर फ़जर तक के टाइम में जो फ़रिश्ते होते हैं वो उन अमाल को और उन नमाज़ों के बारे में अल्लाह ताला को बताते हैं। तो हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि हम इस बात को समझें कि हम किस तरह के अमाल कर रहे हैं और किस तरह की बातें बोल रहे हैं, ये सोचते हुए कॉन्शियसली अपनी ज़िंदगी को गुजारें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने हर चीज़ पेश की जाती है। और फिर साथ ही साथ जो हम नमाज़ पढ़ते हैं वो नमाज किस हाल में पढ़ते हैं, किस कैफियत के साथ पढ़ते हैं, कितनी तवज्जो और खुशू खुजू के साथ पढ़ते हैं, कि वो अल्लाह ताला के सामने पेश होता है कि ये फ़लाँ बंदा जो है वो किस तरह की नमाज़ पढ़ रहा था। फिर इसी तरह हम देखें कि रूहें जो हैं वो अल्लाह ताला की तरफ चढ़ती हैं। इसके बारे में मुस्तदरिक लिल हाकिम की हदीस नंबर 107 है, जिसका मफ़हूम आपको बताती हूँ। उसमें बता दिया गया कि चाहे नेक हो चाहे बदकार हो, चाहे गुनाहगार हो फुज्जार हो, दोनों की रूहें जो है ना जब जिस्म से निकाली जाती हैं तो वो आसमान की तरफ चढ़ती हैं। अब क्या मामला होता है कि जो शख्स नेक होता है उसकी रूह को ऐसे निकाल लिया जाता है जैसे मशकीज़े में से पानी को, यानी बहुत आसानी से निकाल लिया जाता है। फिर उसकी रूह को लेकर ऊपर की तरफ चढ़ा जाता है। जब फरिश्ते ऊपर लेकर जा रहे होते हैं उसकी रूह से बहुत खुशबू आ रही होती है। इर्द गिर्द जो फरिश्तों के ग्रोह गुजर रहे होते हैं वो पूछते हैं ये किसकी रूह लेकर जा रहे हो। फिर उनको बताया जाता है कि ये फ़लाँ बिन फ़लाँ की रूह है। यहाँ तक कि उसको लेकर आसमान दुनिया तक जाया जाता है।
وہاں سے درخواست کی جاتی ہے، دروازہ کھولا جاتا ہے پہلے آسمان کا، پھر وہاں سے مزید فرشتے جو ہیں اس کی روح کو لے کر، یعنی پروٹوکول کے ساتھ اس کو اوپر مزید دوسرے آسمان تک لے کر جایا جاتا ہے۔ اسی طرح سے جب وہ 7ویں آسمان تک پہنچ جاتی ہے اس کی روح، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان کیا جاتا ہے کہ میرے اس بندے کا نامہ اعمال جو ہے وہ علیین میں لکھ دو، یعنی نیکوکاروں کا جو رجسٹر ہے اس کے اندر لکھ دو اس کا نامہ اعمال، اور میرے اس بندے کی روح کو واپس لے جاؤ دنیا کی طرف۔ اس کے لیے ایک خاص وقت مقرر ہے میرے پاس آنے کا۔ پھر اس کی روح کو واپس زمین میں لا دیا جاتا ہے، اور پھر قبر میں اس کے سوال و جواب شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر فجار کی روح کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اس کی روح ایسے نکالی جاتی ہے جیسے کہ اون میں سے لوہے کی سولاخ کو گزارا جاتا ہے، یعنی گرم گرم لوہے کی سولاخ کو جب کسی اون میں سے گزارتے ہیں، اتنی تکلیف دہ معاملے کے ساتھ اس کی روح کو نکالا جاتا ہے، اور پھر اس کی روح سے اتنی بدبو آ رہی ہوتی ہے، اس کو لے کر جب فرشتے اوپر کی طرف چڑھتے ہیں تو مزید ارد گرد جو فرشتوں کے گروہ ہوتے ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ یہ کس کی روح ہے، تو ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ فلاں بن فلاں کی روح ہے، اور پھر اس کو لے کر جب آسمان دنیا تک جایا جاتا ہے تو درخواست کی جاتی ہے دروازہ کھولنے کی، لیکن اس کے لیے آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جاتا، اور ان کو پیغام اللہ تعالیٰ پیغام دے دیتے ہیں کہ اس کا نامہ اعمال جو ہے وہ سجین میں لکھ دو، یعنی کہ جو گناہ گار لوگ ہیں ان کا جو رجسٹر ہے اس کے اندر اس کے نامہ اعمال لکھ دو، اور اس کی روح کو زمین کے اوپر پٹخ دیا جاتا ہے۔ یعنی ہمارے لیے اتنی ڈرنے والی یہ بات ہے کہ ہر انسان کی روح جسم سے نکلنے کے بعد آسمان کی طرف چڑھتی ہے، اب اس کے ساتھ باقی کیا معاملہ ہوتا ہے اس کا اختیار اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ اعمال کا اختیار اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے، اب انسان کے اپنے اوپر ہے کہ وہ اپنے آپ کو نیکوکار میں شمار کرتا ہے یا پھر فجار والے کام کر کے اپنے آپ کو فجار میں شمار کرتا ہے۔ پھر ہم دیکھیں کہ جب انسان کو صحیح معنوں میں یہ بات ریئلائز ہو جاتی ہے کہ میرا ایک ایک عمل، ایک ایک میرا قول اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوتا ہے، ایون ایک دن میں میری نمازوں کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے، اور تو پھر وہ کیا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ساری نعمتوں کو اپنے اوپر محسوس کرتے ہوئے اس کی نعمتوں کو اس کی فرما برداری کے کاموں میں استعمال کرتا ہے۔ ہم دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیسی ذات ہے، اتنی بلندیوں والا ہونے کے باوجود انسان کو فوراً سے اس کے گناہوں پر پکڑتا نہیں ہے، بلکہ حلم سے کام لیتا ہے، اور اس کائنات میں سب سے زیادہ صبر کرنے والی ذات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اس کے لوگ اس کا انکار کرتے ہیں، اس کی ذات کا انکار کرتے ہیں، اس کے احکامات کو بدل دیتے ہیں یا اس کے احکامات کو فالو نہیں کرتے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ حلم کی وجہ سے جو ہے، اپنے حلیم ہونے کی صفت کی وجہ سے صبر کرتا ہے، اور فوراً سے پکڑ نہیں کرتا کسی کی، بلکہ ہمیں مہلت دیتا ہے۔ تو یہ کیسی بات ہے کہ اتنی بلندی، اتنی بڑی اتھارٹی ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کتنا مہربان ہے اپنے بندوں پر۔ پھر ہم دیکھیں کہ قرآن کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بلندی عطا فرماتے ہیں انسان کو۔ کیسے؟ کیونکہ جب انسان قرآن کو سیکھتا ہے، اس پہ عمل کرتا ہے، قرآن جو ہے انسان کے اعمال کو، اس کے قول کو درست کرتا ہے، اس کو طہارت فرمائی جاتی ہے اللہ کی طرف سے، اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، جب وہ پاکیزہ ہو جاتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے، اور قرب نصیب ہونے کی وجہ سے انسان کو بلندی ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بلندی والا بنا دے، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے اندر اپنا ڈر پیدا کر دے کہ ہمارے اندر یہ بات آ جائے کہ ہمارا ایک ایک عمل، ایک ایک ہمارا جو قول ہے وہ ریکارڈ ہو رہا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک دن میں 2 دفعہ کی شفٹ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کو اس نام کے ساتھ کثرت سے پکارنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے اندر اس کا خوف پیدا ہو، اس کی پہچان حاصل ہو، اور اس کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط ہو۔